السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीना बेविलायति अमीरिल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैका या अबा अब्दिल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रहमतल्लाहिल वासिआ सल्लल्लाहु अलैका या अमीरल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैकुम या शुहदा अल करबला सल्लल्लाहु अलैका या अबल फज़लिल अब्बास अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला बैनुल हरमैन दस्तरखान बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का, दस्तरखान जनाब इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम का, दस्तरखान बाबुल हवाइज अलैहिस्सलाम का और बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का दस्तरखान। वैसे तो ईद गदीर के दिन मोमिनीन को खाना खिलाने का बहुत ही बड़ा शरफ़ है, बहुत ही बड़ा सवाब है। खुशा बहाल उन मोमिनीन का कि जिन्होंने आज के दिन दस्तरखान का अहतमाम किया और अपने लवाहिकीन के लिए, अपने मरहूमीन के लिए एक बेहतरीन काम किया। बैनुल हरमैन की मोहब्बत और तासीर उनके इस दस्तरखान में शामिल है, ईद की खुशी इस दस्तरखान में शामिल है। और बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा दस्तरखान हो बीबी के नाम से मंसूब और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र हो, यकीनन बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा की दुआएं आपके साथ हैं। खुदावंद मुताल जिन मोमिनीन ने दस्तरखान का अहतमाम किया उनकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फ़रमाए। दिन बहुत बड़ा है, जितनी भी बात करूं कम है, जितना भी फ़ज़ीलत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम बयान करूं कम है, जितने भी फ़ज़ाइल इमरूज़ इस दिन के फ़ज़ाइल पढ़ूं कम है। यकीन जानिए इतना फ़रहत का दिन है कि खुदा की खुदाई खुश है। और जिसके लिए कहा कि कुछ लोग ऐसे भी थे जो इस दिन में थोड़े से परेशान हो गए थे। कहते हैं कि 3 तरीके से जल गए थे। कुछ लोग ऐसे ऊपर से सर जल रहा था गर्मी की वजह से, पाँव जल रहे थे गरम रेत की वजह से, दिल जल रहा था अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से मुखालफत के सबब से। लिहाजा जो जलने वाले थे वो तो जल गए। एक धूप में थी शिद्दत, एक धूप में थी शिद्दत, दूसरी ऐलान में, दो तरह से जल गए। कुछ लोग रेगिस्तान में इस तरीके से जला भी करते हैं कुछ लोग, लेकिन कुछ खुश भी हुए, इतना खुश हुए कि आज भी खुश हैं। हर सू अजब थी नूर की सज धज गदीर की, हर सू अजब थी नूर की सज धज गदीर की, उभरा विलायतों का जो सूरज गदीर में, चक्कर लगाए जाते थे पालान के सभी, काबा खुदा के करने लगा हज गदीर में, काबा खुदा के करने लगा हज गदीर में। आज के दिन के बहुत ही ज़्यादा फ़ज़ाइल है, जिनमें से इसके ईद के नाम है कुछ। ये ईदुल्लाहिल अकबर है, ईद आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम है, ये आज़मुल आयाद है, ईदों से बड़ी ईद है। इसके अंदर क्या हुआ, मा बअसल्लाहु तआला नबिय्यन इल्ला हुवा युईदु हाज़ल यौम व यहफ़ज़ु हुर्मतुहु। और हुक्म हुआ कि कोई भी नबी नहीं गुजरे जिन्होंने अपने वसी के लिए हुक्म ना किया हो कि आज के दिन को ईद का दिन करार दें और इस दिन की हुर्मत का एहतराम किया करते थे। व इस्मु हाज़ल यौम फिस समाए यौमल अहद वल मअहूद, इस दिन का नाम आसमान के अंदर अहद यानी वादे का दिन है, माहूद वो दिन जिसका वादा किया है वो है। व इस्मुहु फिल अर्ज़ यौमुल मीसाक, इसका नाम जमीन के अंदर करारदाद का दिन है, यौमुल मीसाक, जिसमें ईसार किया जाता है, कुर्बानी दी जाती है, मीसाक किया जाता है, वादा किया जाता है। इस दिन में अल माखूज़ वल जमउल मशहूद, मीसाकुल माखूज़ जिस दिन मीसाक ली गई, वल जमउल मशहूद जिसके अंदर लोग जमा हुए और उन्होंने गवाही दी। एक रिवायत में मिलता है इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया, हलिल मुस्लिमीन ईदुन गैरुल जुमा,
پوچھا گیا مولا کیا عید کے علاوہ بھی، جمعے کے علاوہ بھی کوئی اور عید ہے مسلمانوں کے لیے؟ والاضحیٰ والفطر، عید الاضحیٰ اور فطر کے علاوہ؟ فرمایا نعم اعظمھا حرمہ، فرمایا کہ ہاں ہے ایک عید جو کہ ان سب سے بڑھ کے حرمت میں ہے۔ فرمایا کون سی؟ قال الراوی وَأَيُّ عِيدٍ ہوا، پوچھنے لگا وہ کون سی عید ہے؟ قال اليوم الذي نصب فيه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اليوم الذي نصب فيه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام۔ فرمایا وہ دن ہے جس دن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو منصوب خلافت کیا۔ وقال ومن کنت مولاہ فعلی مولا، فرمایا جس کا میں مولا ہوں اس کا میں مولا ہوں۔ پتہ چلا کہ جو رسول اللہ کو مولا مانتا ہے وہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو مولا مانتا ہے۔ پھر کہا وَهُوَ يَوْمُ الثَّامِنُ عَشَرَ مِنْ ذِي الْحِجَّةِ، فرمایا وہ 18 ذی الحج کا دن ہے۔ قال الراوی وما ينبغي لنا ان نفعل في ذلك اليوم قال الصيام والعبادة وذكر لمحمد وآل محمد علیہم الصلاۃ والسلام۔ حدیث طویل ہے، یہیں پر تمام کرتا ہوں، سفرے کا وقت کم ہوتا ہے۔ بہرحال جتنا ذکر ہو وہ کم ہی ہوتا ہے۔ اور اہل بیت علیہم السلام کی بارگاہ کے اندر کافی سارے اشعار تھے۔ فرمایا اس دن روزہ رکھو، اس دن نماز پڑھو، اس دن اہل بیت علیہم السلام کا ذکر کرو۔ اسی لیے کیوں ذکر کرنا ہے آج کے دن؟ کہا کہ آج کے دن کامل ہوا ہے دین خدا کا غدیر میں، جب نور دست نور پہ آیا غدیر میں، کچھ اس طرح رسول کے ہاتھوں پہ ہے علی، جیسے سمٹ کے آ گیا کعبہ غدیر میں، سینے پہ آیتوں کو اتارا گیا مگر نقطہ نبی کے ہاتھ میں اترا غدیر میں، بازو اٹھا کے دکھاتے رہے رسول، اندھوں نے پھر بھی کچھ نہیں دیکھا غدیر میں، چہرے بتا رہے تھے پتا سب کے خون کا، چہرے بتا رہے تھے پتا سب کے خون کا، نسلوں کا امتحان ہوا تھا غدیر میں، نسلوں کا امتحان ہوا تھا غدیر میں۔ غدیر نسلوں کا امتحان ہے، غدیر ایمان کا اظہار ہے، غدیر محبتوں کا اظہار ہے، غدیر امام زمان علیہ السلام کے ساتھ محبت کے اظہار کا دن ہے۔ آئیے مل کر حجت خدا کی بارگاہ میں مبارک و تہنیت پیش کرتے ہیں اور ان سے عیدی کے طور پر تقاضا کریں گے، عرض کریں گے، التجا کریں گے، استدعا کریں گے اپنے دیدار سے ہماری آنکھوں میں ٹھنڈک عطا فرمائیں، اور آئیں مل کے اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہم اجل ولیک الفرج والعافیت والنصر وجعلنا من خیر اعوانہ وانصارہ وجعلنا من المستشہدین بین یدیہ۔